अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं रियाज आजिज आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। प्रोग्राम है क्रॉस पॉलिसी तब्दील की है। चीन का झुकाव आजकल भारत की तरफ नजर आता है। बिल्कुल वाज़ेह तौर पर कि जब गुज़िश्ता दिनों चीन के वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान ने यह कहा कि चीन भारत की इस ख्वाहिश को सपोर्ट करता है कि भारत सिक्योरिटी काउंसिल का मेंबर बने। ये एक ऐसा बयान था कि जिसने पाकिस्तान के उन हलकों में हलचल मचा दी जो चाइना को आज तक पाकिस्तान का सबसे बड़ा दोस्त गर्दानते रहे हैं। मैं आज के प्रोग्राम में चाइना की पॉलिसी हमेशा ही अपने कौमी मफादात के गिर्द घूमती रही और पाकिस्तान ये समझता रहा कि चाइना शायद सब कुछ छोड़कर, सारी दुनिया छोड़कर पाकिस्तान की तरफ अपना झुकाव बरकरार रखेगा। क्या अगर चाइना ने ये पॉलिसी अपनी तब्दील की है तो फिर क्या उसके अवामिल वही हैं जो आजकल पाकिस्तान में हो रहा है, मिसाल के तौर पे करप्शन या दहशतगर्दी के, जिसके साथ कोई भी मुल्क चलने के लिए इन हालात पे तैयार नहीं हो सकता। मैं इसी मौजू पर आज का प्रोग्राम करूंगा, आज गुफ्तगू करूंगा। मेरे साथ गुफ्तगू करेंगे मनोवर मिर्जा साहब, सियासी तजज़ियाकार के तौर पे मेरे प्रोग्राम में शरीक रहते हैं। आज इनसे पूछते हैं इनकी क्या राय है इंटरनेशनल हवाले से। इनके मज़ामीन मुख्तलिफ अखबारात में शाया होते रहते हैं, ख़ास तौर से चाइना को भी फोकस करके मुख्तलिफ मज़ामीन इन्होंने मुख्तलिफ अखबारात के लिए लिखे हैं। इनसे पूछते हैं इनकी क्या राय है इस स्पेसिफिक इशू पर। उनके साथ मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर अहमद कादरी साहब। प्रोफेसर डॉक्टर अहमद कादरी का ताल्लुक जामिया कराची के शोबे सियासियात से है। लंदन में, अमेरिका में और दीगर ममालिक में भी आप तदरीस का काम करते रहे हैं। किताब आपने लिखी है वर्ल्ड पीस ऑर्डर टूवर्ड्स इंटरनेशनल स्टेट, इसके ऊपर अवार्ड भी आपने हासिल किया है। मैं इनसे पूछूंगा कि क्या जो चाइना की पॉलिसी इस वक्त नज़र आ रही है वो तब्दील है या फिर उनकी पॉलिसी हमेशा से ऐसी ही थी, हम उसको गलत समझते रहे। मिर्जा साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे कर लेते हैं। फरमाइए, क्या आपको नज़र आ रहा है चाइना के वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान के इस स्टेटमेंट में क्या कुछ टिल्ट है या मतलब उनका एक स्टांस है और उसी पे वो कायम है? जनाब, इसमें कोई ऐसा टिल्ट नहीं है। असल में हालात दुनिया के बदल रहे हैं और हमें अब ये देखना चाहिए, इसी तनाजुर के अंदर हमें ये देखना चाहिए कि चाइना अपनी पॉलिसीज़ किस तरह मरतब कर रहा है। सबसे पहली बात जो हमें जहन में रखनी चाहिए कि चाइना अब दुनिया की सेकंड स्ट्रॉन्गेस्ट इकोनॉमिक पावर है और वो बहुत ही तेज़ी से सुपर पावर होने की तरफ बढ़ रहा है। ये सिलसिला उसने शुरू किया था 1978 में, जब उन्होंने अपनी फोकस जो है वो बिल्कुल इक़्तिसादी उमूर की तरफ कर दी, टेक्नोलॉजी हासिल करने की तरफ कर दी। उस वक्त से आप ये समझिए कि चाइना जो है वो ताकत में बढ़ता रहा। आप एक और इस बात से नजर रखिए कि 9.1% उनका ग्रोथ रेट रहा है बहुत अरसे से, जो कि बड़ा हैरत अंगेज़ है और बहुत शायद ही किसी मुमलिकत को ये यानी मौका मिला कि वो इतना ज़बरदस्त ग्रोथ रेट रखे। इसके अलावा आप ये देखिए कि चाइना और इंडिया जो कि हमारे रीजन ही के में ताल्लुक़ रखते हैं, दुनिया की 40% आबादी इनके अंदर इनमें मौजूद है। अब जब चाइना एक मुकाम पा रहा है, दुनिया के अंदर एक सुपर पावर बन रहा है, तो यकीनी बात है कि उसे अपनी पॉलिसीज़ उसी तरह मरतब करनी होंगी जैसा कि एक सुपर पावर को करना चाहिए। दूसरी बात यह है कि चाइना, जो आपने कहा ना कि क्या वो अब बदल रहा है, जी नहीं। चाइना की हमेशा से ये पॉलिसी रही कि उसने पुरअमन बकाया बाहमी के असूलों के तहत तमाम अपने तनाज़ात तय किए। आप देखें, जब वो सुपर पावर बन गया, जब उसे वीटो पावर्स मिल गए, सिक्योरिटी काउंसिल में भी चला गया, उसके बावजूद उसने अपने ही इलाके जैसे हांगकांग था, ताइवान था, इनके मामले में भी कोई ना तो कोई जज्बाती मुजाहरा किया, ना कोई जंगी किस्म के इक़दाम किए, सब्र से काम लिया। आपने देखा कि कितने आराम से उन्हें हांगकांग जो है उन्होंने हासिल कर लिया और उसके बावजूद, हासिल करने के बावजूद वहाँ पे जमहूरी निज़ाम, वो शर्त रखी थी उन्होंने कि जमहूरी निज़ाम चलना चाहिए, उन्होंने वो शर्त भी मान ली। यानी बहुत ज़्यादा वो अकोमोडेटिव हैं इस मामले के अंदर और वो चाहते हैं कि इस निज़ाम को जो दुनिया का चल रहा है, जिसके अंदर कि वो अब एक बहुत बड़ी ताकत बन के उभरे हैं, बड़े गैर मामूली ताकत बन के उभरे हैं, उसके अंदर उनका हिस्सा उसी तरीके से रहे। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान चाइना का बहुत ही अच्छा दोस्त है। चाइना भी हमारा बहुत अच्छा दोस्त है, उसने बहुत मौक़ों पर हमारी मदद की है, हर लिहाज से, इक़्तिसादी लिहाज से, फ़ौजी लिहाज से, सियासी लिहाज से चाइना हमेशा हमारे साथ खड़ा रहा है।
تو میں یہ نہیں سمجھتا کہ چائنا نے اگر انڈیا کے معاملے میں یہ بیان دیا ہے کہ وہ سیکیورٹی کونسل، اب وہ تو پہلی بات تو آپ یاد رکھیے گا ریاض صاحب کہ اس نے کوئی کیٹیگوریکل اسٹیٹمنٹ نہیں دیا ہے. انہوں نے ابھی یہ کہا ہے، امریکہ نے کیٹیگوریکل اسٹیٹمنٹ دیا ہے کہ جی ہاں سیکیورٹی کونسل کا ممبر انڈیا کو بن جانا چاہیے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم اس کے اوپر کنسیڈر کریں گے اور ہم سمجھتے ہیں انڈیا کے انٹرسٹ کو، اور دوسرے لوگوں سے ہم بات چیت بھی کریں گے. اور اس کی دیکھیے شروعات آج سے نہیں ہوئی ہے، اس کی شروعات ہوئی ہے 2005 سے، جب وزیر اعظم وین جیاؤبن جو چائنا کے وزیر اعظم ہیں انڈیا گئے تھے. وہاں پر انہوں نے اسٹریٹجک پارٹنرشپ ایوالو کی ہے انڈیا کے ساتھ. انڈیا کے ان کے ساتھ آپ یہ سمجھیں سب سے لارجسٹ ٹریڈنگ پارٹنر ہے اس وقت چائنا انڈیا کا. ٹھیک ہے. تو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ان کے مفادات اس میں کے لحاظ سے. ٹھیک ہے. پروفیسر احمد قادری صاحب، پاکستان میں جو لوگ رہتے ہیں وہ چائنا کے ساتھ دوستی کو، پاکستان اور چائنا، جیسا کہ انہوں نے کہا کہ پاکستان اور چائنا کی دوستی دیرینہ ہے اور دونوں ایک دوسرے کے بہت اچھے دوست ہیں، لیکن اس بیان سے بہرحال ایک شوق تھوڑا سا نظر آتا ہے ان حلقوں میں کہ جو سپورٹ کرتے ہیں اس دوستی کو. کیا پاکستان چائنا سے اندھی دوستی کرتا ہے کہ بس ایک ہی طرف ون وے ٹریفک چل رہا ہے؟ دیکھیے صاحب، بات بنیادی طور پہ یہ ہے کہ جو ہم پولیٹیکل سائنس پہ پڑھتے بھی ہیں اور پڑھاتے بھی ہیں کہ ڈپلومیسی از ایوری تھنگ بٹ سنسیئرٹی. یہ ایک سیٹ فارمولہ ہے جو اوپن ہائم نے انٹرنیشنل لاء میں دے دیا کہ جو ڈپلومیسی ہے یہ دنیا کا ایک ایسا اصول ہے کہ اس میں قوموں کے مزاج، قوموں کے رویے اور قوموں کے انداز ان کی خارجہ پالیسی میں وقتاً فوقتاً بدلتے رہتے ہیں، لیکن قوم کے مفادات جو اس قوم کے ہوتے ہیں وہ متاثر نہیں ہوتے جو ترقی یافتہ قومیں ہیں. اسی لیے وہ ترقی کرتی ہیں کہ خارجہ پالیسی بناتے ہوئے اس بات کو مد نظر رکھا جائے کہ وہ آئیڈیالوجیکلی جو کچھ وہ چاہتی ہیں اور جو ایک مائنڈ سیٹ ہے اس قوم کا وہ اس کے مطابق کام کریں. نیچرلی چائنا نے، جیسے کہ مرزا صاحب نے بھی فرمایا اور یہ عالمی حقیقت ہے کہ جو کچھ لوگ شاید اس غلط فہمی میں ہیں کہ ہندوستان کے اور چائنا کے وہی اختلافات ہیں جو 62 میں تھے یا 65 میں تھے یا 70 کی دہائی میں تھے. اب دنیا بدل گئی ہے، جو پولیٹیکل سینیریو میں تبدیلیاں آ رہی ہیں اس تبدیلی کا بنیادی اثر یہ ہو رہا ہے کہ ریجن میں بجائے اس کے دنیا میں تو اب یہ ہو رہا ہے کہ یونیپولر سسٹم ہے. جی سر، یہ جو بنیادی بات آپ نے کی کہ جو 62 میں انڈیا کے مفادات تھے وہ آج نہیں ہیں، اور چائنا کے بھی نہیں، ٹھیک ہے، اور تعلقات انہی بنیادوں پہ ہوتے ہیں. ناظرین ایک بریک پہ میں جا رہا ہوں، واپس آتا ہوں، یہیں سے گفتگو دوبارہ شروع کریں. میں ایک دفعہ پھر پروگرام میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں. ناظرین، ہم بات کر رہے ہیں پاکستان اور چائنا کے حوالے سے اور بھارت کے حوالے سے کہ کیا چائنا نے پاکستان کے تعلق سے اپنی پالیسی میں کوئی تبدیلی کی ہے یا بھارت کے تعلق سے اپنی پالیسی میں تبدیلی کی ہے یا ان کے قومی مفادات کا کوئی محور تھوڑا سا مختلف ہے. بریک سے قبل جو بات ہوئی کہ 1962 میں جو چائنا اور بھارت کے درمیان تنازعات تھے یا بائیلیٹرل ریلیشن تھے وہ نوعیت آج نہیں ہے. قادری صاحب کنٹینیو کیجئے پلیز. میں اصل میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ کیوں نہیں ہے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ قوموں کے مفادات اور جو عالمی سیاست ہے اس میں تبدیلی آئی ہے. دیکھیے پہلے یونیپولر سسٹم، اور اگر ذرا سا تھوڑا سا اگر آپ اس طرف جائے کہ افلاطون کے زمانے سے لے کر آج تک ریاست ہمیشہ اپنا مزاج بدلتی ہے،